399 BC में जबकि 30 टायरेंट्स की हुकूमत को ओवरथ्रो कर दिया गया था, एथेंस की अपनी हुकूमत दोबारा से कायम हो चुकी थी, तो सोक्रेटिस का ट्रायल शुरू हुआ। उस पे इल्ज़ाम ये था कि उसने नौजवानों को गुमराह किया है, उसने नौजवानों को करप्ट किया है, और उस पे इल्ज़ाम ये था कि रियासत के जो अपने असूल व कवानीन हैं और देवताएं हैं, उनके खिलाफ सोक्रेटिस जो है नौजवानों को वरगला रहा है और नौजवानों को गुमराह कर रहा है। यानी उस पे हेरेसी का भी इल्ज़ाम था और उस पे दूसरी तरफ करप्टिंग द यूथ का भी इल्ज़ाम था। जो पीपल्स कोर्ट एथेंस में उस ज़माने में हुआ करते थे, वो भी बड़ी दिलचस्प किस्म की बात है कि हमारे यहाँ तो जूरी जो है वो छोटी होती है, 12 लोगों की वगैरह वगैरह, तकरीबन दर्जन लोगों की। तो एथेंस में जो कोर्ट्स होते थे उसमें तकरीबन 500 लोग होते थे, बहुत बड़ा कोर्ट था वो। 500 लोगों के सामने आप अपना नुक्ता नज़र प्रेजेंट करते थे। वो 500 लोग किस तरह से सिलेक्ट होते थे? वो इस तरह से कि जितने तमाम सिटीजन्स हैं उनको बाय लॉट सेलेक्ट किया जाता था, जिससे मुराद ये होती थी कि उनको वोट से नहीं सेलेक्ट किया जाता था, मगर उनका हर बंदे को रैंडमली चुन लिया जाता था, और तकरीबन 500 लोग एक गो में आते थे। फिर रैंडमली जितने सिटीजन्स हैं उसमें से जूरर्स जो हैं वो सिलेक्ट कर लिए जाते थे। तो ये एक बड़ा मुख्तलिफ किस्म का कोर्ट था। एक तरह से एक 500 लोग तो पूरा मजमा बनता है, तो एक तरह से एक मजमे के सामने आपने अपना नुक्ता नज़र बयान करना होता था, अपना दिफा करना। तकरीबन इसी तरह सोक्रेटिस का जो है वो ट्रायल हुआ, उस पर इल्ज़ाम वगैरह लगाए जो मुखालिफिन थे, सोक्रेटिस के जो मुखालिफ थे। सोक्रेटिस ने एक हैरत अंगेज़ बात की, इसके बजाय कि वो अपना दिफा करे, उसने तकरीबन अवाम के सामने, पब्लिक के सामने और अपने दुश्मनों के सामने इस तरह का रवैया अख्तियार किया कि जैसे कि उसको ना तो कोई परवाह है इस कोर्ट की, ना वो अपना दिफा करना ज़रूरी समझता है, बल्कि उल्टा वो उस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करता रहा इस मकसद के लिए कि मज़ीद वो और सवाल उठाए एथेंस के सियासी और सकाफ़ती वैल्यू सिस्टम के हवाले। जो भी एथेंस का की जो सोच है उसके वाले से वो मज़ीद और सवाल उठाता चला। तो आखिर में ये हुआ कि एक तरह सोक्रेटिस ने जो अपने जूरर्स हैं, जो लोग उसको ट्राई कर रहे थे, एक तरह से उनको एग ऑन किया, एक तरह से उनको भड़काया कि वो सोक्रेटिस को सजाए मौत सुनाए। अपना दिफा करने के बजाय उलट उनको भड़काता रहा। अजीब सी बात है, और बहुत सारे लोग इस पे, बहुत सारे फिलोसोफर्स और हिस्टोरियंस इस पे बाद में भी लिखते रहे कि सोक्रेटिस ने क्यों लोगों को अपने ट्रायल पर भी क्यों भड़काता रहा। खैर, मेरे पास इसका जवाब तो नहीं। बहरहाल उस पीपल्स कोर्ट ने सोक्रेटिस को गिल्टी चार्ज किया, यानी कि उस पर जो इल्ज़ाम लगा था उसको दुरुस्त समझा, और उसको ये कहा गया कि तुम अपने लिए क्या सज़ा चुनते हो। एथेंस में ये आम बात थी कि आपको 2 सज़ाएँ दी जा सकती थीं। एक ये कि आप जहर पी के अपने आप को मार दें, और दूसरा ये कि आप शहर छोड़ के चले जाएं। अक्सर लोग जब इस तरह का ट्रायल होता था शहर छोड़ के चले जाते थे। जिस तरह पहले मैंने आपको बताया कि एनेक्सागोरस भी एथेंस छोड़ के चला गया। जब ट्रायल ख़त्म हुआ तो सोक्रेटिस से ये पूछा गया कि बताओ तुम्हें क्या सज़ा दी जाए। सोक्रेटिस ने क्या जवाब दिया? उसने जवाब दिया कि जितनी मेरी ज़िंदगी बच गई है उस ज़िंदगी के लिए मुझे हुकूमत मुफ्त खाना दे, और मज़ीद मुझे एक वजीफ़ा भी दे, क्योंकि मैं एथेंस का खैर ख्वाह हूँ। आखिरकार वो वक्त आ गया कि जब सोक्रेटिस को जहर का प्याला पीना पड़ा। सब उसके जो तालिब इल्म थे, करीबी तालिब इल्म जो थे, उसके जेल सेल में जमा थे। उनमें से एक जो स्टूडेंट था वो रोना शुरू हो गया, बेदहाड़ रोना शुरू। तो सोक्रेटिस ने उसको दिलासा दिलवाया। उसने कहा तुम क्यों रो रहे हो? मेरे आखिरी वक्त में ऐसे क्यों घबरा रहे हो? काम डाउन। सोक्रेटिस ने यह फैसला किया कि वो अपने आप को खुद नहलाएगा पहले, क्योंकि वो ये नहीं चाहता था कि अपनी वफात के बाद कोई और उसके बदन को साफ करे या नहलाए। उसने खुद नहाया, धोया, तैयार हुआ, बैठ के आराम से उसने अपना जहर का प्याला पकड़ा और पी लिया। पहले उसको पैरों के अंदर सेंसेशन उसकी ख़त्म हुई, वो उनको महसूस नहीं कर सकता था। आहिस्ता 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 वो ऊपर आती गई और सोक्रेटिस का दिल रुक गया।
اور اس کی وفات ہو گئی۔ سوکریٹیز نے کیوں نہیں جلا وطنی قبول کی جس طرح انیکزیگورس نے قبول کی تھی؟ پہلی بات تو یہ کہ سوکریٹیز کا یہ خیال تھا کہ جو بندہ واقعی ایک فلاسفر ہے، ایک سچا فلاسفر ہے، یعنی کہ واقعی علم سے پیار کرتا ہے، وہ کبھی بھی موت سے نہیں ڈر سکتا۔ سوکریٹیز نے اپنی جوانی میں بھی کمال بہادری کا ثبوت پیش کیا جب اس نے جنگ کے اندر اپنے دوست کو بچایا، اور اب آخری وقت میں بھی اس نے اپنی بہادری کا منہ بولتا ثبوت دیا۔ دوسری بات یہ اس کا یہ خیال تھا کہ اگر وہ ایتھنز سے کہیں اور چلا جائے تو وہاں پر بھی اس کو یہی سوال اٹھانے ہوں گے، اور وہاں پر بھی اس کو اسی قسم کی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑے گا، لہٰذا وہ یہ سمجھتا تھا کہ یہ بہتر ہے کہ ایتھنز میں ہی رہ جائے اور جو ہوگا سو دیکھا جائے گا۔ تیسری بات یہ تھی کہ تیسری آرگیومنٹ یہ دی جاتی کہ کیونکہ سوکریٹیز ایتھنز میں رہتا تھا، ایتھنز کے قوانین کو قبول کرتا تھا، اور ایتھنز کے قوانین کو یا خیالات کو، تصورات کو غلط ثابت کرنا چاہتا تھا، تو وہ سمجھتا تھا کہ اپنی قربانی پیش کرنا شاید بہترین طریقہ ہے ایتھنز کی اصولوں کو غلط ثابت کرنے کا۔ آخر میں یہ کہ اگر وہ بھاگ جاتا تو اس کے جو دوست تھے، اس کے جو طالب علم تھے، ان کو پکڑ لیا جاتا، اور وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی وجہ سے کوئی اور بندہ جو ہے وہ مصیبت جھیلے، لہٰذا اس نے اپنی موت قبول کی۔ سوکریٹیز کے آخری الفاظ تھے، "Crito, we owe a rooster to Asclepius. Please don't forget to pay the debt." اس کی مراد یہ تھی کہ اب فائنلی میری روح جو ہے میرے جسم سے آزاد ہو گئی، اور دوسرا یہ کہ اس قربانی کے نتیجے میں وہ امید کرتا ہے کہ ایتھنز کی جو بیماریاں اور مصیبتیں ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ پلیٹو، ایرسٹوٹل، تمام کلاسیکل فلسفی جو ہے بنیادی طور پہ سوکریٹیز سے متاثر ہے۔ سٹوئکس ہوں، سینکس ہوں، اسکیپٹکس ہوں، ایپیکیورینس ہوں، سوکریٹیز کے ساتھ ایک نیا دور شروع ہوتا ہے فلسفی میں، بلکہ ویسٹرن پولیٹیکل اینڈ فلسافیکل تھاٹ کا وہ بانی سمجھا جاتا ہے، دا فادر آف فلسفی۔ ڈائلیکٹکس بذات خود، یعنی کہ سوکریٹک ڈائلیکٹکس، میں سمجھتا ہوں کہ جدید سائنس کی بنیاد ہے، بنیادی وہ سوال ہے، بنیادی وہ طریقہ ہے، بنیادی وہ فلسافیکل میتھڈ ہے کہ جس کے ذریعے ہم سچائی تک پہنچ سکتے ہیں۔ سوکریٹیز کا اور سوکریٹک ڈائلیکٹکس کا تعلیم پہ بھی بڑا گہرا اثر ہوا۔ کس طرح سے؟ یہ مثال طور پہ بہت سارے ٹیچرز، میرے جیسے ٹیچرز، ہم سوکریٹک ڈائلیکٹکس کو استعمال کرتے ہیں۔ مثال طور پہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ طالب علموں سے ایک سوال جواب کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھتے ہیں، اور یہ کوشش کرتے ہیں اس سوال و جواب کے سلسلے میں سچائی تک پہنچا جائے، کلیئر تھنکنگ ڈیولپ کی جائے، تنقیدی سوچ جو ہے وہ ڈیولپ کی جائے۔ میرا خیال ہے سوکریٹیز کے جو بھی سیاسی نقطہ نظر تھے، عزائم تھے، اس کی سیاسی سوچ جو بھی تھی، اس کا جو ڈائلیکٹیکل میتھڈ ہے، سوکریٹک ڈائلیکٹکس جو ہیں، وہ ایک ایسی کنٹریبیوشن ہے انسان کی تاریخ میں جو کہ ہم کبھی نہیں بھلا سکتے۔ سوکریٹیز فلسفی کا پہلا مارٹر ہے، یعنی کہ ایسا فلسفر کہ جس نے اپنی جان کا نذرانہ علم کی خاطر پیش کر دیا ہو۔ لہٰذا اس حوالے سے سوکریٹیز کی جو قربانی ہے اس کو کوئی بھی فلسفر، کوئی بھی تھنکر بھلا نہیں سکتا، جھٹلا نہیں سکتا۔